बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आज 10 फरवरी है और सोमवार का दिन है। नाज़रीन कराम, आज का दिन सबसे अहम तरीन दिन है, सबसे अहम तरीन। आज पाकिस्तान की तारीख का घटिया तरीन, जालिम तरीन और अजीबो गरीब किस्म का जुडिशल कमीशन का इजलास होने जा रहा है। इतना जुल्म शायद ही किसी ने अदलिया के महकमे के साथ किया हो जितना आज होने जा रहा है। तारीख में तो सिर्फ एक जस्टिस मुनीर था, यहाँ पर हर जज ही तकरीबन जस्टिस मुनीर बना बैठा है। चाहे वो काजी फाइज ईसा साहब हों या यहया आफरीदी साहब हों या आमिर फारूक साहब हों या इनके हवारी हों या आइनी बेंचेस हों, जस्टिस मुनीर यानी एक एक जज ने पूरे 70 साल की तारीख को तबाह व बर्बाद किया। यहाँ पे तो हर शाख पे उल्लू बैठा है। नाज़रीन कराम, आज जो जुडिशल कमीशन का इजलास होना है, इसके अंदर 8 नए जज तैनात किए जाने हैं और इन 8 नए जजों को तैनात करने का मकसद कोर्ट पैकिंग है, ताकि अगले 10-15 साल के लिए आराम से इमरान खान के चैप्टर को फिक्स किया जा सके। इमरान खान के जो अगली प्लान्स हैं, उनके मुताबिक चीज़ों को फिक्स किया जा सके। इसके लिए मुक़्तदरा ने ख़ास तैयारी की है और ख़ास चेहरों को कुर्सी पर बिठाया गया। लेकिन कुछ यहाँ पर चीज़ें हैं, कुछ ट्विस्ट हैं इस पूरे मामले में। नंबर 1, नाज़रीन कराम, पता ये चला है, अब ये खबर सामने आई है कि इस्टेब्लिशमेंट के फेवरेट तरीन जज ने ऐन मौके पर इनकार किया है, जो कि इसी मामले से जुड़ा है। ये क्या कहानी है और क्या ऐन मौके के ऊपर यहया आफरीदी साहब को सरप्राइज मिल सकता है? ये क्या कहानी है? ये दोनों चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। हमारे दोस्त हैं मोहम्मद अशफाक साहब, दुनिया न्यूज़ के लिए रिपोर्ट करते हैं और बड़ा ज़बरदस्त रिपोर्ट करते हैं। इनकी बहुत ज़्यादा एक्सक्लूसिव खबरें माजी के अंदर जो है ना वो किस्सा रही हैं। बहुत ज़्यादा इन्होंने एक्सक्लूसिव खबरें दी हैं। जो अशफाक साहब हैं, इन्होंने कल रात एक ट्वीट किया और वो बड़ा मानी खेज ट्वीट है। मोहम्मद अशफाक बता रहे हैं कि कल जो माइनस किए गए थे वो प्लस होने जा रहे हैं। इनकी इस खबर को देखा जाए, ये मोहम्मद अशफाक साहब वही रिपोर्टर हैं जिन्होंने ये जो 10 जज बने हैं लाहौर हाई कोर्ट के, इन 10 जजों की लिस्ट बनने से पहले ही शाया कर दी थी 9 जजों की कि कल फलां जज जो है वो तैनात होने जा रहा है और तकरीबन तमाम वही जजेस तैनात हुए जिनका मोहम्मद अशफाक ने कहा है। अब ये जो ये खबर है ना जी, जो माइनस हैं वो प्लस होने जा रहे हैं, ये बड़ी दिलचस्प है। माइनस तो ऑब्वियसली मंसूर अली शाह साहब हैं, मुनीब अख्तर साहब हैं, अख्तर मिनल्ला हैं, आयशा मलिक हैं, उन बहरहाल बराए नाम रखा हुआ है, या तमाम जो इंसाफ पसंद जजेस हैं उनको माइनस किया गया है। तो क्या वाकई ही जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है वो मौखर हो सकता है? नाज़रीन कराम, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो दिन का आगाज़ हो चुका है, लेकिन अभी तक ऐसी कोई खबर सामने नहीं आई है। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो हमारी ज़ाती इतलात ये हैं कि एजेंसियों की पूरी सपोर्ट यहया आफरीदी के साथ है, पूरी सपोर्ट यहया आफरीदी के साथ है। इसीलिए तो सिक्योरिटी के ऐसे इंतजामात किए गए हैं ताकि कोई परिंदा भी पर ना मार सके, क्योंकि आज वकीलों ने भरपूर एहतजाज का ऐलान किया हुआ है। वकीलों ने कहा हुआ है कि जनाब हम इस बारे में जो है वो रेजिस्ट करेंगे, और जो इंडिपेंडेंट बार्स हैं और बार काउंसिल्स हैं उन्होंने भी इस बारे में ऐलान किया हुआ है कि वो ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास नहीं होना चाहिए। लेकिन ऐन मौके पर नाज़रीन कराम तमाम टाउटों को मिलाकर और जो अपने पेरोल के ऊपर, यही कहना चाहिए मेरे ख्याल से, चले ये ज़रा सख्त हो जाता है, हम ख्याल जो बार्स हैं उनसे एक मुश्तरका एलामिया भी जारी करवाया गया और वो कह रहे हैं नहीं नहीं हम सपोर्ट करते हैं। तो हमारी इतलात के मुताबिक जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास आज होने जा रहा है। लेकिन मोहम्मद अशफाक की खबरें जो है ना वो मैं उनके ऊपर ट्रस्ट करता हूँ, बड़ा क्रेडिबल आदमी है, तो यहाँ पर एक सरप्राइज़ की तवक्को भी है कि हो सकता है ऐन मौके पर आकर को ये जजेस जो हैं वो कुछ ना कुछ कर दें और 8 जजेस की तैनाती आज ना होने दी जाए। ठीक है, इस चीज़ को अच्छा आपने इस चीज़ को देखना है कि ये मतलब एक सवाल पूछना है कि ये जजेस की तैनाती या जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान आज का इजलास अहम तरीन क्यों है? मतलब आप सवाल कर सकते हैं, और जो लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं या खबरों से हरदम वाकिफ रहते हैं उन्हें तो अंदाज़ा है कि आज का इंपॉर्टेंट इजलास क्यों है, लेकिन जिन्हें थोड़ा सा अंदाज़ा नहीं है मैं उनके बारे में बता दूं। नाज़रीन कराम, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद ये जो एक तो फुल कोर्ट वाला मामला, यानी कि 26वीं आईनी तरमीम अगर फुल कोर्ट के अंदर आती है और फुल कोर्ट के अंदर सुने जाने की बात होती है तो उसे फुल कोर्ट सुनेगी और ये 8 जज बैठकर उसमें वोट डालेंगे, तो ऑब्वियसली उसको पक्का उसके ऊपर मोहर सब्त कर दी जाएगी। दूसरा, ये जो जजेस हैं, इन जजेस के अंदर आपको ये जहन में होना चाहिए कि आमिर फारूक साहब की एक्चुअल जो प्रॉब्लम है वो जस्टिस आमिर फारूक साहब की तैनाती का मामला है,
اور جسٹس عامر فاروق کی تعیناتی کیا کرے گی؟ انہوں نے ایک جج جو ڈوگر صاحب کو تعینات کیا ہے، سرفراز ڈوگر صاحب کو، وہ ان کو نیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بنایا جائے گا اور سارے اختیارات نئے ججز کو تعینات دے دیے جائیں گے تاکہ عمران خان کا راستہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں روکا جائے۔ اس معاملے کے اوپر تمام ممبران نے، یعنی کہ 5 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، 4 ججوں نے سپریم کورٹ سے، بارز نے مختلف، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن اور مختلف بارز نے، اور جو ہے نا وہ لاہور بار نے، سب نے جو ہے نا وہ لکھا کہ اس کو نہیں ہونا چاہیے، انکلوڈنگ جو جوڈیشل کمیشن کے ممبران ہیں انہوں نے بھی لکھا کہ یہ اجلاس نہیں ہونا چاہیے، پہلے آپ سینیورٹی والا مسئلے کو حل کریں۔ سینیورٹی کے مسئلے کو حل کرنے کے بعد واٹس ایور جو بھی آپ کہیں، اگر آپ یہ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے سپریم کورٹ کے اندر یہ عامر فاروق صاحب آ جائیں اور بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کوئی بھی بنے، وہ سینیورٹی کا مسئلہ حل ہو جائے، دیٹس اٹ۔ بلکہ ان فیکٹ جسٹس بابر ستار نے تو عامر فاروق صاحب کو بھی اس بارے میں خط لکھا ہے، تو اگر آج یہ ایلیویٹ ہو جاتے ہیں عامر فاروق صاحب تو وہ ایک بہت بڑا کیوس پیدا ہو جائے گا، تو لہٰذا یہ لکھا گیا۔ لیکن ناظرین کرام، یہ آئی ڈونٹ نو اب یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ اب تک اطلاعات یہ ہیں کہ یہ بلا لیں گے، لیکن یہاں پر ایک مزیدار ٹوسٹ اور بھی ہے۔ 2 چیزیں ہیں بڑی زبردست۔ نمبر 1 ٹوسٹ ناظرین کرام یہ ہے، پتہ یہ چلا ہے کہ اصل میں یہ کسی اور جج کو سرفراز ڈوگر صاحب کی جانب طرف لے کے آنا چاہتے تھے، ٹھیک ہے؟ یہ جنید سلیم صاحب کی خبر ہے، بڑی شاندار اور بڑی زبردست ایک انویسٹیگیٹو سٹوری ہے۔ ان کی خبر یہ ہے کہ یہ کسی اور جج کو، ان سے بات چیت جاری تھی، سب کچھ فائنل ہو چکا تھا، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے کے آنا تھا، لیکن جب انہوں نے عین موقع پر جو ہے نا وہ انکار کیا ہے، تو ایمرجنسی میں 15ویں نمبر کے جج پہ کو، لاہور ہائی کورٹ کے 15ویں نمبر کے جج کو اٹھا کر لے کے آیا جا رہا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ وہ جو فیورٹ ترین جج تھا، جس سے بات چیت آخری لمحے میں پہنچ چکی تھی، اس جج نے انکار کر دیا obviously، اور اس وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی ناظرین کرام ذہن میں رکھنا ہے کہ انکار کرنے کی بے شمار وجوہات ہیں، obviously چیزیں اس وقت آپ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں یا مقتدرہ کے ہاتھوں مان کر ہر چیز نہیں کر سکتے ہیں، آپ کو جواب دینا پڑے گا اور چیزیں، اور میں پھر آپ کو بتاؤں ناظرین کرام، اس سے ملک کو بڑا نقصان ہو رہا ہے، اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ اس سے ملک کو بڑا نقصان ہو رہا ہے۔ آج جب یحییٰ فریدی صاحب یہ کر رہے ہوں گے اور باہر وکلا نکلے ہوں گے اور روڈز بلاک ہوں گے اور یہ ساری چیزیں ہوں گی، اس موقع پر ایک اور بڑا اہم وزٹ پاکستان کا ہو رہا ہے، اور وہ یہ ہے IMF کا جو جائزہ مشن ہے، وہ والا جائزہ مشن نہیں جو کہ اکنامک چیزوں کو دیکھتا ہے، بلکہ IMF کا یہ مشن گورننس کو دیکھتا ہے، جوڈیشری کو دیکھتا ہے، رول آف لاء کو دیکھتا ہے۔ یہ جائزہ مشن آلریڈی پاکستان کے اندر موجود ہے، اور یہ 6 فروری سے آئے ہوئے ہیں، جنہوں نے 14 فروری تک رہنا ہے۔ ان کی موجودگی کے اندر ناظرین کرام، ان کی موجودگی کے اندر یہ تماشا ہو رہا ہوگا، اور جب IMF دیکھیں آلریڈی جو یورپی کمیشن کا نمائندہ ہے وہ ہم سے ناراض ہو کر گیا ہے، جو وہ ساری کہانی آپ کے سامنے، تو IMF کا جو جائزہ مشن ہے ناظرین کرام وہ یہاں پر موجود ہوگا، ان کی موجودگی کے اندر یہ سارا جو ہے نا وہ تماشا لگ رہا ہے، اور ان فیکٹ پہلا ہمارا GSP پلس سٹیٹس خطرے میں تھا، اب ہمارے سے جو اگر IMF بھی ہاتھ اٹھا لیتا ہے تو چیزیں کہ ایک عمران خان کی خاطر ناظرین کرام ہم نے تمام اداروں کو تباہ کر دیا، ایک عمران خان کی خاطر ہم نے پوری دنیا کے اندر بدنامی دے لی، ایک عمران خان کی خاطر ہم نے اپنے پوری سب کو ڈسکریڈٹ کر دیا، یعنی کہ صرف اور صرف اب دیکھیے، اب شاید آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا ہے کہ ہم پاکستان کا کتنا نقصان کر چکے ہیں اور مزید نقصان پہ نقصان ہونے کے درپے ہیں، لیکن ہم نے عمران خان کو تن کے رکھنا ہے، شاید پالیسی یہ ہے کہ عمران خان کو تن کے رکھنا ہے، لیکن ناظرین کرام کہنے کا مطلب یہ ہے، اشفاق صاحب کی خبر دی جائے، دیکھی جائے، اور IMF کے اس جائزہ مشن کے یہاں ہونے کے اوپر جو کہ شہباز رانا کی خبر ہے، ایک امید ہے کہ ہو سکتا ہے عین موقع پر آ کر چیزیں بدل جائیں اور یحییٰ فریدی صاحب کچھ نہ کچھ عقل سے کام لیں اور اس جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کو مؤخر کر دیں، اور اس جوڈیشل کمیشن کے مؤخر ہونے سے obviously سینیورٹی کا اصول پہلے طے ہو جائے۔ تو دیکھتے ہیں ہوتا کیا ایکچولی کیا ہوتا ہے، یہ کچھ ہی دیر میں ابھی جو ہے نا وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔